इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मेल मर्ज टूल का इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है। सबसे पहले तो हम जानते हैं कि मेल मर्ज होता क्या है। मेल मर्ज माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एक ऐसा टूल है, एक ऐसा फंक्शन है जिसकी मदद से हम कुछ लेटर्स और ईमेल्स भेज सकते हैं बहुत सारे लोगों को एक ही वक्त में, विदाउट हैविंग टू कस्टमाइज ईच लेटर। यानी आपने एक ही दफ़ा लेटर लिखा और उस लेटर को आपको एक ही दफ़ा लिखना पड़ेगा और वर्ड क्या करेगा, उस लेटर को बहुत सारे लोगों को एक ही वक्त में भेज देगा। आपको अलग अलग हर बंदे के लिए लेटर लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसे कहा जाता है मेल मर्ज। उसके लिए आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले अपना डॉक्यूमेंट तैयार करना है। चाहे आप कोई लेटर लिख रहे हैं, चाहे आप कोई एप्लीकेशन लिख रहे हैं, या कोई इनविटेशन लेटर लिख रहे हैं, या कोई ज्वाइनिंग लेटर लिख रहे हैं, आपने अपना डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना है। डॉक्यूमेंट तैयार करने के बाद आपने उस डॉक्यूमेंट में कुछ प्लेस होल्डर्स ऐड करने हैं, जहां पे आपकी मुख्तलिफ डाटा फील्ड्स होंगी। जैसे कि अगर आप किसी भी शख्स को लेटर भेज रहे हैं तो उसकी नेम की जगह पे आपने एक प्लेस होल्डर रखना है जहां पे उस शख्स का नाम आएगा, और इसी तरह एक डेट का प्लेस होल्डर होगा जहां पे उस शख्स को जो लेटर भेजा जाएगा वहां पे उस दिन की डेट आएगी, और ये डायनेमिकली फिल होगा आपके मेन डाटा सोर्स से। अब डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के बाद अगली जो चीज आपने तलाश करनी है वो है आपका डाटा सोर्स। डाटा सोर्स आपके पास एक एक्सेल की एक शीट होती है। जैसे कि आप देखें, ये हमारे पास एक एम्प्लॉयज की एक लिस्ट मौजूद है। इसके अंदर उनका नेम, टाइटल, उनकी वेबसाइट एड्रेस, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस, बायो, ये तमाम चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। अब ये जो लिस्ट हमारे पास मौजूद है ये हमारा डाटा सोर्स है। इसके ज़रिए ही वर्ड मेल मर्ज का इस्तेमाल करेगा। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जैसे आपने एक सिंगल लेटर प्रिपेयर करना है अपने दोस्तों के लिए, और उनसे आपने पूछना है कि वो कैसे हैं, और बहुत सारे दोस्तों को आपने लेटर भेजना है, तो आपके वर्ड क्या करेगा कि तमाम को भेज देगा और आपको हर एक लेटर के लिए नाम और सिटी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये एक मिसाल थी यहाँ पे। अब हम इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं। अब लेट सपोज हमारे पास ये एक लेटर मौजूद है। इस लेटर के अंदर एक यहाँ पे डिफरेंट लोगों को हमने ये लेटर भेजना है किसी भी एक होटल की जानिब से। अब आप देखें कि यहाँ पे जो प्लेस होल्डर्स हैं हमारे पास, जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट नेम, ये हमारे पास एक प्लेस होल्डर है, और इसी तरह जो एड्रेस है ये हमारे पास एक प्लेस होल्डर है। तो इसको हमने आगे चल के सीखेंगे। तो मेल मर्ज करने के लिए आप सबसे पहले मेलिंग्स पे क्लिक करेंगे, और मेलिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन नजर आएगा स्टार्ट मेल मर्ज का। अब जैसे ही मैं स्टार्ट मेल मर्ज के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं कि आप किस टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट को भेजना चाहते हैं मुख्तलिफ लोगों को। अब जैसे कि अगर हम इस एग्जाम्पल में देखें तो इसमें हमारे पास ये एक लेटर है, तो यहाँ से मैं लेटर सेलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद आपने क्या करना है कि रेसिपिएंट्स यानी वो तमाम लोग जिनको आपने ये लेटर भेजना है, जो कि हमारे पास इस एक्सेल की इस शीट में मौजूद हैं, इसको मैं सेव कर लेता हूं अपने डेस्कटॉप पे। इसको मैं डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूं ताकि हमारी फाइल महफूज रहे। उसके बाद सेलेक्ट रेसिपिएंट में हम आएंगे तो यहाँ पे आपके पास दो मेन ऑप्शन है कि आप रेसिपिएंट की खुद से एक लिस्ट बनाएंगे या आप ऑलरेडी एक बनाई हुई लिस्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो नॉर्मली आमतौर पे एक्सेल पे लिस्ट बना ली जाती है और फिर हम उसका इस्तेमाल करते हैं मेल मर्ज के लिए। तो उसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा यूज एन एग्जिस्टिंग लिस्ट के ऊपर। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अब हमने उस फाइल को लोकेट करना है जो कि हमारा मेन डाटा सोर्स है। वो मौजूद है डेस्कटॉप पे, और ये हमारा मेल मर्ज डाटा सोर्स है। इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, ओपन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे हमें वो उस एक्सेल शीट में मौजूद जितनी भी शीट्स होंगी वो तमाम यहाँ पे शो करवाएगा। तो हमने अपने तमाम स्टाफ को ये लेटर भेजना है, तो स्टाफ की एक्सेल की शीट हमने यहाँ पे सेलेक्ट की। ओके के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, और ओके पे क्लिक करने के बाद अब आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा राइट एंड इंसर्ट फील्ड का। अब आप क्या करेंगे, बारी बारी एक खास प्लेस होल्डर में जाते हुए वहां पे आप इन फील्ड्स को इंसर्ट करते चले जाएंगे।
جیسے کہ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ اس کا نیم آنا چاہیے، تو اس جگہ پہ ہم کلک کریں گے انسرٹ مرج فیلڈ کا، تو یہاں پہ میں کلک کر دوں گا نیم، تو یہاں پہ آ جائے گا نیم۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس ایڈریس ہے، اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ اسٹریٹ ایڈریس جو ہے اس کی جگہ یہاں پہ آنا چاہیے ایڈریس۔ اور اس کے بعد آگے ہم چلتے ہیں، اور یہاں پہ اگر ہم آخر میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ آنا چاہیے فون نمبر، تو یہاں پہ ہم ایڈ کر دیں گے فون نمبر۔ تو دیکھیں پہلے نیم آئے گا، پھر ایڈریس آئے گا، پھر فون آئے گا۔ اس کے بعد یہاں پہ ڈیئر کے بعد پھر سے یہاں پہ آنا چاہیے آپ کے پاس نیم۔ اور اسی طرح ہم آگے دیکھتے ہیں، یہ ہمارے جو لیٹر ہے یہ اس کی باڈی ہے، اور اس کے اندر جو ڈیٹس ہیں ان کو بھی ہم یہاں سے کریکٹ کر لیتے ہیں۔ اور فائنلی یہاں پہ جس کو ہم لیٹر بھیج رہے ہیں اس کی ویب سائٹ بھی یہاں پہ آنی چاہیے، اس کا ای میل ایڈریس بھی یہاں پہ آنا چاہیے، اور یہاں پہ ہم جتنے بھی ڈالنا چاہیں وہ ہم سیٹ کر سکتے ہیں۔ اب یہ ہم نے پلیس ہولڈر ایڈ کر دیے ہیں، اب یہ ہمارا لیٹر ریڈی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ آپ کو ایک آپشن نظر آ رہا ہے پریویو ریزلٹ کا، اس کے اوپر اگر میں کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں جو لیٹر سینڈ ہوگا ہمارے ریسیپینٹ کو، وہ اس کا ایک پریویو ہمیں یہاں پہ شو ہو رہا ہے۔ وہ کیا ہے کہ یہاں پہ دیکھیں یہ اس میں اس کا مکمل ایڈریس آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ اس کا فون نمبر آ رہا ہے، یہ ویب سائٹ شو ہو رہی ہے، ساتھ ہی اس کا ای میل ایڈریس یہاں پہ شو ہو رہا ہے، اور اس کے بعد جس شخص کو لیٹر بھیجا گیا ہے اس کا نام باقاعدہ یہاں پہ آپ کو شو ہو رہا ہے۔ تو یہ ہمارا پہلا لیٹر تیار ہو چکا ہے جو ہم نے پہلے ریسیپینٹ کو بھیجنا ہے۔ اس کے بعد اگر میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں نیکسٹ کے اوپر، تو سیکنڈ جو امپلائی ہے اس کو پھر یہی لیٹر بھیجا جائے گا۔ دیکھیں لیٹر کو ہم نے دوبارہ ٹائپ نہیں کیا، لیٹر اپنی جگہ پہ موجود ہے، صرف ریسیپینٹ کے نام چینج ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ جتنے بھی لوگ تھے جن کو ہم نے لیٹر بھیجنا تھا ان کے یہ لیٹرز خود بخود یہاں پہ آ کے تیار ہو چکے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ کتنی آسانی کے ساتھ ہم نے یہاں پہ ایک لیٹر ٹائپ کیا اور اس کو مختلف امپلائیز کے لیے ہم نے میل مرج کے ذریعے تیار کر دیا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ہم نے ان لیٹرز کو پرنٹ کرنا ہے، تو یہاں پہ آپ کا آپشن نظر آ رہا ہے فنش اینڈ مرج کا، اس کے اوپر میں کلک کرتا ہوں تو آپ کے پاس یہاں پہ تین آپشنز ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ انڈیویجول ڈاکومنٹس کو ایڈٹ کریں، یعنی ہو سکتا ہے کسی ایک خاص امپلائی کے لیے آپ نے کوئی کچھ خاص ایڈ کرنا ہو تو آپ ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ یہاں پہ آپ کے پاس آپشن آتا ہے پرنٹ ڈاکومنٹ کا، ان تمام کو آپ پرنٹ کروا سکتے ہیں اور پھر انہی کو آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ اس کو ہم آگے کی ایک ویڈیو میں پڑھیں گے۔ فی الحال میں یہاں پہ آتا ہوں پرنٹ ڈاکومنٹ کے اوپر، اور یہاں پہ اگر آپ کرنٹ لیٹر کو پرنٹ کرنا چاہتے ہیں، صرف کرنٹ جو اس امپلائی کو بھیجنا ہے، تو آپ کرنٹ ریکارڈ پہ کریں گے، آل پہ کریں گے تو تمام لیٹرز پرنٹ ہو جائیں گے، یا آپ ریسیپینٹ کی خاص رینج، یعنی فار ایگزامپل 10 ریسیپینٹ ہیں، پانچ سے لے کر پہلے 3 سے لے کر 8 تک کے جو امپلائیز ہیں ان کو لیٹر جانا چاہیے، تو یہاں سے آپ رینج بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو فی الحال اگر میں آل کے اوپر کلک کرتا ہوں، اوکے پہ کلک کرتے ہیں، تو یہاں پہ ہمارے پاس پرنٹر کی سیٹنگز آ جائیں گی، ہمارے سسٹم کے ساتھ پرنٹر کنیکٹڈ ہوگا، اور پھر ہم جا کے اس کو پرنٹ کروا سکتے ہیں۔ اور اس طرح سے آپ ان تمام لیٹرز کو پرنٹ کروا دیں گے۔ تو اس طریقے سے ہم میل مرج کا استعمال کرتے ہوئے ایک ہی لیٹر جس کو ہمیں دوبارہ ٹائپ نہیں کرنا پڑا، مختلف لوگوں کو ایکسل کے مین ڈیٹا سورس کے ذریعے ہم نے تیار کیے۔